बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे एक ऐसी कौम की जो 2000 साल तक अल्लाह ताला की चहेती रही और उसे साबका मुसलमान उम्मत की हैसियत हासिल थी। जी हाँ, बनी इसराइल। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि बनी इसराइल के 12 कबीले कौन कौन से थे, प्लस बनी इसराइल और यहूद में क्या फ़र्क है और बनी इसराइल से यहूद का जन्म कैसे हुआ और क्या मौजूदा दौर में बनी इसराइल की औलाद दुनिया में कहीं पाई जाती है। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह थे जो अल्लाह ताला की हर आजमाइश में पूरे उतरे। कड़ी से कड़ी आजमाइश में भी उन्होंने ये साबित किया कि उनके लिए अल्लाह ताला से बढ़कर कोई चीज़ भी महबूब नहीं है। वो चाहे औलाद है, जिंदगी है, खानदान है या दुनिया की ऐशो इशरत। बस ये कि अगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए कोई चीज़ मानी रखती थी तो अल्लाह ताला की रज़ा और अल्लाह ताला की मोहब्बत। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 2 बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम अता फरमाए। अल्लाह ताला की इल्हामी किताब बाइबल में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ये वादा किया कि वो इन दोनों बेटों की नस्लों को बढ़ाएगा और तरक्कियात देगा। अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बड़े साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपनी वालिदा हाजरा के साथ मक्का मौज़मा में छोड़ा, जो उस वक़्त बंजर और वीरान इलाका था। सो दोस्तों, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने छोटे साहबजादे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को कनान यानी मौजूदा फ़लस्तीन इसराइल में आबाद किया। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के वारिस इनके बेटे हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम हुए। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इसराइल का खिताब दिया। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के इन 12 बेटों से 12 कबीले वजूद में आए जो बनी इसराइल के नाम से मशहूर हुए। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी थे, जिनको इनके भाइयों ने कुएं में फेंक दिया और एक काफिला उनको अपने साथ ले गया और मिस्र में बेच दिया। बलाहर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मिस्र में इज्जत दी और इनको शाही इख्तियारात दे दिए गए। शाही इख्तियारात मिलने के बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद भाइयों समेत खानदान के कुल 75 अफराद को मिस्र बुला लिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से लेकर ये खानदान 400 साल तक मिस्र में रहा और इस दौरान ये खानदान तादाद और ताकत में तरक्की करता गया। मिस्र के मकामी खानदानों ने इसराइल पर जुल्म करने शुरू कर दिए और ये कब्ती कौम अपने बादशाह के लिए फिरौन का लक़ब इस्तेमाल करती थी। फिरौन के बढ़ते हुए जुल्म से बचाने के लिए अल्लाह ताला ने लावी के खानदान में से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के तकरीबन 12 कबीलों के 60,000 लोगों को फिरौन से आज़ाद कराया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से इन 12 कबीलों को फ़लस्तीन में लेकर आना चाहते थे। फिरौन से निजात पाकर आप अपनी उम्मत के साथ कोह तूर के गिर्द पनाहगज़ीन हो गए। आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कोह तूर पर बुलाया गया और किताब हिदायत तौरात अता की गई। इसके बाद आपको हुक्म हुआ कि आप अपनी कौम यानी कि बनी इसराइल के साथ फ़लस्तीन में आबाद मुशरिक और काफिर कौम जो फ़लस्तीनी कहलाते थे उनके साथ जहाद करके उन्हें वहां से निकाल दें और अपनी कौम के साथ इस मुकद्दस शहर में दाखिल हो जाएं और वहीं मुस्तकिल बदोबाश इख्तियार करें। और जब जंग का मौका आया तो पूरी कौम ने कोरा जवाब दे दिया और कहा कि हम जंग करने के लिए तैयार नहीं हैं। इस कमहमती की वजह से इन्हें वादी तय में भटकना पड़ा। 40 साल तक सहराए सीना में भटकते रहे, यहाँ तक कि इनके वजूद से 400 साल की गुलामी के असरात खत्म हो गए और वो एक नॉर्मल और आज़ाद इंसान और आज़ाद कौम बन गए। इसी दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके 2 साल बाद उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम भी वफात पा गए। आखिरकार अल्लाह ताला ने इनकी सुन ली, इन्हें सहरा से निकलने का रास्ता मिल गया। इसके बाद हज़रत योश बिन नून के अहद खिलाफत में बनी इसराइल इस काबिल हुए कि फ़लस्तीन फतह कर सके। मकामी आबादी को शिकस्त देते हुए बनी इसराइल ने फ़लस्तीन में अपनी पहली इसराइली सल्तनत की बुनियाद रखी और इस बुनियाद पर ये लोग फ़लस्तीन को अपनी जगीर मानते हैं। योश बिन नून की अहद खिलाफत के बाद बनी इसराइल फ़लस्तीन में बहुत साल तक रहे, लेकिन फिर इनको वहां से निकाल दिया गया, जिसके बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक कबीले यहूदा की औलाद में से एक पैगंबर चुना, दाऊद अलैहिस्सलाम, जिन्होंने यरूशलेम पर हमला करके इसे दोबारा फतह कर लिया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद इसराइली सल्तनत के अगले बादशाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे, जो अपने वालिद की तरह एक ही वक़्त में बादशाह और अल्लाह ताला के नबी भी थे, जो कि बनी इसराइल के अलावा जिन्नों पर भी हुकूमत किया करते थे। रवायात के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम ने इसराइली सल्तनत के दारुल हुकूमत यरूशलेम में मस्जिद अल अक्सा और बैतुल मुक़द्दस की तमीर शुरू की। कहा जाता है कि इनके हुक्म पर जिन दूर दूर से पत्थर और समंदर से मोती निकाल कर लाया करते थे।
لیکن یہودی اس بات سے اختلاف کرتے ہیں۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد کی بجائے ایک ٹیمپل تعمیر کیا، جسے یہ لوگ فرسٹ ٹیمپل کا نام دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ دور میں یہ لوگ مسجد اقصی کو ڈھا کے اپنا ٹیمپل بنانا چاہتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد تمام اسرائیلی قبائل میں ایک ایسی خانہ جنگی شروع ہو گئی، جس کے نتیجے میں سلطنت دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ اسرائیل کے 10 قبیلے شمال یعنی نارتھ کے علاقے میں اپنی کنگڈم آف اسرائیل کی بنیاد رکھ لی، جبکہ جنوب یعنی ساؤتھ میں صرف 2 قبیلوں قبیلہ یہودا اور قبیلہ بنیامین کے لوگ آباد تھے، جسے کنگڈم آف یہودا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس تقسیم سے یروشلم کا علاقہ یہودا کے حصے میں آیا۔ بنی اسرائیل کی اس تقسیم کا فائدہ پڑوس کی امپائر نے اٹھایا اور انہوں نے کنگڈم آف اسرائیل پر حملہ کیا اور سلطنت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ اس کے نتیجے پہ یہاں پر بسنے والے 10 قبیلوں کو جلا وطن ہونا پڑا۔ دوستو، اس وقت سے لے کر آج تک بنی اسرائیل کے ان 10 قبیلوں کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ حقیقت میں یہ 10 قبیلے دنیا کے مختلف حصوں میں آباد ہوئے اور لوکل کلچرز میں اتنا رچ بس گئے کہ ان کی شناخت کرنا بہت مشکل ہے۔ چنانچہ اب بنی اسرائیل کے صرف 2 قبیلے قبیلہ یہودا اور قبیلہ بنیامین ہی بچے تھے، جو سلطنت یہودا میں آباد تھے، اور اب اس سلطنت کے لوگوں کو بنی اسرائیل کی بجائے یہودی کہا جانے لگا۔ اور دوستو، آج تک اس یہودی قبیلے کی وجہ سے ہم ساری بنی اسرائیل کو یہودی کہہ کر پکارتے ہیں، جبکہ یہ بنی اسرائیل کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی اس کے بعد کنگڈم آف یہودا، جو کہ یہودیوں کی چھوٹی سی سلطنت تھی، اس کی حکومت بھی زیادہ دیر تک قائم نہ رہی، کیونکہ فلسطین کے پاس عراق میں ایک بہت بڑی سلطنت بن چکی تھی۔ عراق کے بادشاہ بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کر کے فرسٹ ٹیمپل کو تباہ برباد کر دیا، جو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا، اور یہودیوں کو اپنا غلام بنا لیا۔ اس کے علاوہ بخت نصر یہودیوں کی عورتوں اور بچوں کو گرفتار کر کے اپنے ساتھ بابل لے گیا۔ 70 سال کے عرصہ کے بعد بخت نصر کی حکومت کو زوال آ گیا اور ایران کے بادشاہ ہورس نے بابل کو فتح کر کے تمام بنی اسرائیل کو یروشلم واپس جانے کی اجازت دے دی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ پھر کنگڈم آف یہودا کو فلسطین میں آباد ہونے کا موقع دیا، اور اسی دوران انہوں نے اپنا فرسٹ ٹیمپل دوبارہ بنا لیا، جو کہ بعد میں سیکنڈ ٹیمپل کے نام سے مشہور ہوا۔ دوستو، اس دوران اللہ تعالیٰ نے ان پر کئی انبیاء بھیجے، لیکن یہ لوگ اللہ کی نافرمانی میں اتنا آگے جا چکے تھے کہ انبیاء کو قتل کر دیتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر قبیلہ یہودا سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مبعوث کیا، جو کہ بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے۔ بنی اسرائیل نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی بہت ظلم کیے اور آخرکار ان کو صلیب پر چڑھانے کا فیصلہ کر دیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا کچھ اور تھی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھنے سے پہلے ہی آسمان پر اٹھا لیا۔ یہودیوں کو ان کی سرکشی کی سزا 70 سال بعد ملی، جب رومی فوج نے فلسطین پر حملہ کر کے اس کو تباہ و برباد کر دیا۔ روم کے جنرل ٹائٹس نے ایک ہی دن میں 1,30,000 یہودیوں کو قتل کر دیا۔ یہودیوں کا سیکنڈ ٹیمپل بھی گرا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہودیوں کو فلسطین کی سرزمین سے نکل جانے کا حکم دیا، جس کے بعد یہودیوں کے بچے کچے لوگ پوری دنیا میں پھیل گئے۔ پھر یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے بعد بنی اسرائیل کو امت مسلمہ کے منصب سے معزول کر دیا گیا، اور ایک نئی امت یعنی امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس منصب پر فائز کر دیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ یہودی اپنا سب سے بڑا دشمن امت محمدی کو سمجھتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً 2000 سال تک تمام انبیاء بنی اسرائیل میں سے آتے رہے، لیکن اب یہ منصب بنی اسماعیل کے پاس جا چکا ہے۔ تو اب یہ امت محمدی یعنی کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کی شہادت دیں۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی زندگیاں دین اسلام کے مطابق گزارنی پڑیں گی۔ یا اللہ پاک ہمیں اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔